बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वकाई मिन नबीय्यिन और कितने ही नबी थे ऐसे कातला जिन्होंने जिहाद किया माहू उनके साथ थे रबियूना उनके मददगार साथी कसीरुन बड़ी तादाद में फमा पस नहीं वहानु उन्होंने कमज़ोरी दिखाई लिमा जब भी असाबहम पहुंची उनको कोई भी मुसीबत फ़ी सबीलिल्लाहि अल्लाह ताला के रास्ते में वमा ज़ूफ़ु और ना उन्होंने कमज़ोरी दिखाई वस्तकानु और ना वो दबे वल्लाहु और अल्लाह ताला युहिब्बुस साबिरीन सब्र करने वालों को पसंद करता है वमा काना और नहीं था कौलहुम उनकी बात यानी उनकी दुआ यही थी नहीं थी उनकी दुआ या उनका कहना इल्ला मगर सिर्फ वो यही कहते थे कालू वो कहते थे रब्बना ए हमारे रब अगफिर लना बख्श दे तू हमें जुनूबना हमारे गुनाह व इसराफिना और हमारी ज़्यादतियों को फ़ी अमरिना जो हमने अपने मामलात में की वसब्बित और हमें साबित या हमारे मजबूत रखना अकदामना हमारे कदमों को वंसुरना और मदद करना हमारी अलल कौमिल काफिरीन काफिर कौम पर फ़आताहुमुल्लाहु पस दिया अल्लाह ताला ने उनको सवाब दुनिया का भी बदला व हुस्ना सवाबिल आखिरती और आखिरत के भी बहुत ही खूब आखिरत का बदला भी अल्लाह ताला ने उनको दिया वल्लाहु और अल्लाह ताला युहिब्बुल मुहसिनीन पसंद करता है नेकी करने वालों को। यानी बताया गया है कि सिर्फ बहुत से नबी जो पहले भी गुजरे हैं उनके साथ भी साथी होते थे उनके जिन्होंने अल्लाह ताला के रास्ते में जिहाद किया उनके साथ और उन्होंने भी मुश्किल हालात में जब उन पर मुश्किल हालात आते थे तो ना वो कमज़ोरी दिखाते थे ना वो काहली सुस्ती दिखाते थे ना ही वो परेशान होते थे और ना ही वो दुश्मन से दबते थे बल्कि वो यही दुआएं करते थे कि ऐ हमारे रब तू हमारे गुनाह बख्श दे और हमारे कामों में जो ज़्यादती हुई है वो हम माफ़ कर दे और हमारे कदमों को हमें साबित कदम रखना और हमारी काफिर कौम पर हमारी उनके मुकाबले में मदद फरमाना। तो ये अल्लाह ताला जो है मुसलमानों को सिखा रहे हैं कि गुज़वा उहद में अगर उनको इस किस्म की कोई तकलीफ़ पहुंची है तो इससे पहले भी नबियों और उनके साथियों को जंग के दौरान इस किस्म की तकलीफ़ पहुंचती थी तो इसलिए साबित कदम रहना और सब्र करना जो है वही अल्लाह ताला को पसंद है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ए ईमान वालो इन तुतीउल्लज़ीना अगर तुम पैरवी करोगे उन लोगों की जिन्होंने कुफर किया या यरुद्दूकुम तो वो तुम्हें फेर देंगे अला आकाबिकुम तुम्हारे एड़ियों पर फतन कलिबू पस तुम पलट कर आओगे खासिरीन नुकसान उठाने वालों में। यानी कि अगर तुम काफिरों की बातें मानोगे तो वो तुम्हें अपने दीन से तुम उल्टे पांव फेर देंगे और फिर तुम बिल्कुल नाकाम होकर लौटोगे यानी पलटोगे। बलिल्लाहु बल्कि अल्लाह ताला ही मौलाकुम मौला है तुम्हारा साथी है तुम्हारा वहुवा खैरुन नासिरीन और वही बेहतरीन मददगार है। वसनुल की और जल्द ही हम डाल देंगे फ़ी कुलूबिल लज़ीना काफरू उन लोगों के दिलों में जिन्होंने कुफर किया रोबा तुम लोगों का रोब यानी मुसलमानों का रोब बिमा अशरकू बसबब इसके कि शिर्क किया उन्होंने बिल्लाही अल्लाह के साथ मालम युनज़िल के नहीं अल्लाह ताला ने नाजिल की उसके मुतालिक सुल्तानन कोई भी दलील वमा वाहुमुन्नार और उनका ठिकाना आग है वबिसा मसवज़ ज़ालिमीन और बहुत ही बुरा है ठिकाना जालिमों का। यहाँ पर अल्लाह ताला ने यहाँ पर जब गुज़वा उहद के बाद जो थे काफिर जो थे मुसलमानों को जो एक तरह से शिकस्त हुई थी नुकसान ज़्यादा हुआ था तो काफिर जो थे वो मुसलमानों को वापस उनका दिल बुरा करने लगे और उन्होंने कहा कि अच्छा मौका है कि हम मुसलमानों को वापस कुफर की तरफ फेर दें। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर तुम काफिरों की बात मानोगे तो वो तुम्हें उल्टे पाँव कुफर की तरफ लौटा देंगे। तो यहाँ पर दिया गया और अल्लाह ताला ने मुसलमानों का हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो रोब था वो दुश्मनों के दिलों पर डाल दिया था। इस एक हदीस में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मुझे 5 चीज़ें ऐसी अता की गई हैं जो मुझसे कबल किसी नबी को नहीं दी गई। उनमें से एक ये है कि दुश्मन के दिल में 1 महीने की मुसाफत पर मेरा रोब डालकर मेरी मदद की गई है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने फरमाया है वलकद सदक़कुमुल्लाहु और अलबत्ता तहकीक सच्चा कर दिया तुम्हारे लिए अल्लाह ताला ने वादहु अपना वादा इज़ा तुहुस्तूनहुम जब तुम काट रहे थे काफिरों को बिइज़्नि ही अल्लाह ताला के हुक्म से हत्ता यहाँ तक कि इज़ा फशिल तुम जब तुम आपस में झगड़े में पड़ गए व तनाज़ातुम और तुम इख्तिलाफ करने लगे फिल अमरी एक मामले में व असईतुम और तुमने नाफरमानी की मिम बादी बाद इसके मा अराकुम उस चीज़ को देखने के बाद मा तुहिब्बून जो कि तुम्हें बहुत ही महबूब थी मिनकुम मई युरीदू तुम में से ऐसे भी थे जो कि चाहते थे दुनिया को व मिनकुम और तुम में से मई युरीदू ऐसे भी थे जो कि चाहते थे आखिरत को सुम्मा फिर सरफकुम फिर पस हमने फेर दिया तुम पर अनहुम दुश्मनों को यानी अनहुम उनको यानी दुश्मनों को
یبتلیکم تاکہ ہم تم کو آزمائیں، ولقد اور البتہ تحقیق عفا عنکم ہم نے درگزر کر دیا تمہیں تمہاری لغزش کو، واللہ اور اللہ تعالیٰ ذو فضل بہت ہی فضل کرنے والا ہے، علی المومنین ایمان والوں کو۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے غزوہ احد کے موقع پر کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا ہے کہ جب تم لوگ اللہ تعالیٰ کے حکم سے کافروں کو کاٹ رہے تھے، ان کو یعنی جنگ میں قتل کر رہے تھے، اور یہاں تک کہ تم آپس میں پست ہمتی تم لوگوں نے دکھائی اور جھگڑنے لگے اور تم لوگوں نے نافرمانی کی۔ یہ جو پست ہمتی دکھانا اور جھگڑا کرنا اور جو نافرمانی کرنا ہے، وہ یہ سب ان باتوں کا ہے کہ جو جب انہوں نے جھگڑا کیا تھا، وہ جو حضرت عبداللہ بن جبیر اور ان کے 50 ان کے ساتھ تھے تیر انداز تھے، جب ان کے درمیان آپس میں یہ جھگڑا ہو گیا اور دو گروہ بن گئے کہ ایک گروہ نے کہا، یہاں پر ہے کہ تم میں سے کچھ ایسے تھے جو دنیا چاہتے تھے، یعنی دنیا سے مراد یہ تھا کہ کچھ صحابہ وہ تھے کہ جو چاہتے تھے ہم مال غنیمت اکٹھا کریں، اور کچھ وہ تھے جو کہتے تھے کہ ہم نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی نہیں کرنی، ہمیں جو حکم دیا گیا ہے ہم جنگ کے اختتام تک ہم اسی پر قائم رہیں گے۔ تو اس لیے پھر اللہ تعالیٰ جب یہ آپس میں جھگڑا ہوا اور صحابہ چلے گئے باقی، اور تھوڑے سے صحابہ 6 یا 8 صحابہ رہ گئے تھے، تو پھر اللہ تعالیٰ نے اس وقت جو ہے حالات بدل دیے، اور پیچھے سے تیر انداز وہ جو حملہ آور ہوا لشکر، جنہوں نے پھر ان ساروں کو شہید کر دیا، اور پھر مسلمانوں پر پچھلی طرف سے وہ ٹوٹ پڑے۔ اس طرح پھر حالات جو تھے وہ بدل گئے تھے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے یہاں فرما دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ان صحابہ کی غلطی کو معاف فرما دیا تھا۔ تسعدونا اور جب تم دوڑے چلے جا رہے تھے، ولا تلونا یعنی پہاڑ پر تم دوڑے چلے جا رہے تھے، ولا تلونا اور نہ تم پلٹتے تھے، علی احدن تم میں سے کوئی ایک بھی نہ پلٹ کے دیکھتا تھا، والرسول اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم یدعوکم تمہیں بلا رہے تھے، فی اخراکم تمہارے پیچھے سے، فاصابکم غمن پس پہنچا تم پر غمن غم بغمن غم کے بعد غم، لکیلا تاکہ تحزنوا نہ تم غم کرو، علی ما فاتکم جو کچھ تم سے اللہ تعالیٰ نے لے لیا واپس، ولا ما اساکم اور جو کچھ تمہیں پہنچا، واللہ خبیر بما تعملون اور اللہ تعالیٰ خبردار ہے ان اعمال سے جو تم کرتے ہو۔ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چند ساتھیوں سمیت پیچھے رہ گئے تھے اور مسلمانوں کو پکار رہے تھے کہ اے اللہ کے بندو میری طرف لوٹ کر آؤ، اللہ کے بندو میری طرف لوٹ کر آؤ، لیکن مسلمان اتنے وہ ہو چکے تھے کہ وہ دوڑے چلے جا رہے تھے، تو وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز بھی نہیں سن رہے تھے۔ اور یہ ہے کہ فاصابکم میں ہے تمہاری کوتاہی کے بدلے تمہیں غم پر غم دیا گیا، یعنی ایک تو پہلے غم سے مراد ہے مال غنیمت اور کفار کی جو پر جو فتح تھی اس سے اللہ تعالیٰ نے محروم کر دیا، اس کا غم تھا، اور دوسرا غم یہ تھا کہ مسلمانوں کی شہادت اور ان کے زخمی ہونے کا بھی غم دیا گیا، اور ساتھ میں یہ غم بھی ہوا کہ جو وقتی طور پر ایک حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی خبر پھیل گئی تھی، تو یہ ایک طرح سے غم کے بعد غم ان کو ملے جا رہے تھے۔ تو یہ صرف اس وجہ سے ہوا کہ مسلمانوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی تھی ایک گروہ نے، تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے غم کے بعد غم دیا۔